आदमी मेहनत करता है, बहुत मेहनत करता है, जब कोई बाजार नतीजा निकलने लगता है या फल आने लगता है, आदमी रुखसत हो जाता है। एक आदमी बगैर जुर्म के सजा में आ जाता है। ये क्या है बात? अगर आप इसको हिस्सों में तकसीम कर लो ना, तो मानने वाले और न मानने वाले दो किस्म के लोग हैं। एक मानने वाले हैं, एक नहीं मानने वाले हैं, और दूसरा कुछ लोग होते हैं जो मानने वाले हैं और जानना भी चाहते हैं। वो कैटेगरी बाद में होगी। मानने वालों के लिए तो बड़ा आसान है रास्ता। आप यूं समझो कि जिंदगी देने वाला आपकी जिंदगी को भी अपनी मर्जी से गुजारना चाहता है। जिंदगी वो दे रहा है और जिंदगी भी उसने अपनी मर्जी से दिया है, रास्ता भी अपनी मर्जी से दिया है, मेहनत करने का जज्बा भी मर्जी से दिया है, मेहनत में रुकावटें भी खुद दी हैं, नतीजा भी खुद निकाला है, और नतीजा जो मख्फी रखा है वो भी खुद किया है। इसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। मसलन अगर ये देखा जाए कि एक आदमी, ये यूं समझ लो जैसे दरख्त है, बाद का नजर आता है कि दरख्त का कोई पत्ता बढ़ नहीं रहा, शाख निकल नहीं रही। आप यूं समझो कि उसकी जड़ें फैल रही हैं। अब वो जो अंदर जड़ों का सिलसिला है ना, वो नजर नहीं आ रहा। दरख्त कभी पत्तों की शक्ल में तरक्की करता है, कभी जड़ की शक्ल में फैलता है। उसे आप बातन कह लो, मख्फी कह लो, आइंदा के लिए कह लो। एक आदमी नतीजा बात में समझा रही। अब इसको दो तरीके से देखो। एक आदमी दुनिया में कामयाब, उसकी मेहनत सुरखरू हो गई। कोई तारीख से वाकया ले लो, एक आदमी बादशाह बन गया मेहनत करते करते, और फिर बगैर जुर्म के उसको माजूल होना पड़ गया। हर बादशाह माजूल होता है। अब ये वाकया क्या है? इसमें तकदीर को रखो साथ, कि वो कहता है कि ये जो कुछ हो रहा है, मालिकल मुल्क एक शोबा, तो तिल मुल्क का मंतशा दूसरा शोबा, वो तंज़िल मुल्क में मंतशा, वो तो इज्जो मंतशा, वो तो जिल्लो मंतशा। मुल्क का मालिक है, जिसे चाहता है अता करता है, जिसे चाहता है माजूल करता है, इज्जत देता है उसी की तरफ से, जिल्लत उसी की तरफ से। जब उसी की तरफ से आ गया तो वजह कौन है इज्जत की? राज यहां आके रुकता है कि वो कहता है इज्जत मैं देता हूं, तो फिर इज्जत की वजह दरियाफ्त ना करो। वजह कौन है? वो खुद। जिल्लत हमारी तरफ से, फिर जिल्लत की वजह ना निकालो। मुल्क हम देते हैं, अब बादशाह बनने की वजह ना निकालो। अब माजूर भी हम करते हैं, वजह ना निकालो। ये है मानने वालों की बात कि जो कुछ हो रहा है ये अम्रे इलाही है। फिर तो रजा होने की बात है, राजी होने की बात है। जिसको चाहे मेहनत का फल दे, जिसको चाहे मेहनत का फल रोक दे। और इसकी कंपनसेशन या मुआवजा बाज़ का जहां नहीं होता तो वहां होता है। एक आदमी दुआ मांगता चला जा रहा है, मांगता चला जा रहा है, मांगता चला जा रहा है, दुआ मंजूरी नहीं होती। अगर वो ताकीद करे ना, तो नामंजूर दुआएं जो हैं ये बेशुमार गुनाहों की तलाफी बनकर उसको आगे रास्ते में मिलेंगी। जिंदगी में जो गुनाह किए ना, और उन गुनाहों की तलाफी करके उनकी माफी मांग के वो दुआ जो मंजूर नहीं हुई, वो आगे जाके आपको रास्ते में मिलेगी कि ये वो दुआ है कि तुमने पैसे के लिए मांगी थी और ये गुनाह माफ करवाती रही है, और इसको वहां जाके आप हासिल करोगे। एक आदमी, आप ये देखो कि एक बादशाह, एक आदमी मोची। अगर दुनिया में बड़ा फर्क है, दोनों का फर्क है ना। अगर आखिरत में वो मोची फला पा जाए और बादशाह गिरफ्त में हो, तो इस दुनिया की शान और शौकत का फायदा। मकसद ये है कि हम जिसको शान और शौकत समझ रहे हैं, ये दरअसल हिजाब है हमारा अपना। असल कामयाबी वो है जो
اور آئندہ کی کامیابی ہو اور جو مستقبل کی کامیابی ہو، جو فضل کی کامیابی ہو. ایک طریقہ سمجھنے کا، آپ کو بات سمجھ آئی؟ ایک اور طریقہ، یہاں دیکھو پیغمبروں پر لوگوں نے اعتراض کیا کہ آپ اللہ کے ساتھ تعلق بیان کرتے ہو اور آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ غریب ہو. اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ یہ تعلق جو ہے یہ تعلق ہے، اور دولت جو ہے یہ دولت ہے، اور فرعون کی زندگی فرعون کی زندگی ہے، اور موسیٰ علیہ السلام کی زندگی ان کی زندگی ہے. اب یہاں موازنہ نہیں ہو رہا. اگر اللہ آپ کو اپنا تعلق دے دے اور پیسہ نہ دے تو کیا پسند کیا جائے گا؟ تعلق کا پسند کیا جائے گا نا. لیکن چونکہ دور جدید میں یہ بات سمجھنا مشکل ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب کیا ہوتا ہے، اس لیے یہ سوال پیدا ہو رہے ہیں اس دور میں، ورنہ پرانے زمانے میں یہ سوال نہیں تھا. غریب ہو یا امیر ہو، تکلیف میں ہو یا دکھ میں ہو، ہمیں اس کے ساتھ تعلق چاہیے. جو اس کے ساتھ متعلق ہو گیا اس کے ساتھ برا کو گلا نہیں رہے. ہمارا یہ شعبہ جج کرنے والا غلط ہو گیا کہ اس کو انعام ملا کہ اس کو نہ ملا، غریب ہوا کہ نہ ہوا. دیکھنا یہ ہے کہ وہ اللہ کے قریب رہا کہ دور رہا. آج کل جو ہے نا غریب کا قریب ہونا مشکل ہو گیا. اور دو حدیثیں ہیں بکار کی، ایک یہ ہے کہ غریبی پر فخر ہے اور غریب ہم سے ہیں، الفقر فخری والفقر منی، اور ہم سے یہ ہے، ہمیں اس بات پہ فخر ہے غریب ہونے پر. ایک اور جگہ پر دوسری حدیث ہے کہ قاد الفقر ان یکون کفرا، اینڈ ممکن ہے کہ غریبی تجھے کافر کر دے. تو گویا کہ وہ غریب جو غیر مطمئن ہے اس کا اندیشہ ہے کہ وہ ایمان سے محروم ہو جائے، اور وہ غریب جو مطمئن ہے اس کا یقین ہے کہ وہ اللہ کے قریب ہوگا. اگر ہم لوگ زندگی کے فیصلوں کو اللہ کا حکم مان لیں تو پھر یہ گلہ نہیں رہتا کہ اس کا مال ہے، جہاں رکھے جس حال میں رکھے، ہمیں راضی رہنے کے علاوہ چارہ بھی کوئی نہیں ہے اور اس کے علاوہ اچھا راستہ بھی کوئی نہیں ہے. پھر یہ سوال نہیں پیدا ہوتا. اس کے قریب رہنے والے جو ہیں وہ ان حال سے گزرے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو واضح طور پر ارشاد ہے کہ میں 4 چیزوں سے آزماؤں گا. یہ بات یاد رکھنے والی ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ، یہ آزمائش آ رہی ہے کہ خوف ضرور آئے گا. خوف حاصل کے چھن جانے کا، خوف حاصل نہ ہونے کا، منت کا نتیجہ، خوف دنیا کا، خوف دین کا، دین کا، دنیا کا، عقبہ کا، اپنا خوف، ادھر کا خوف، ہر طرح کا خوف. اللہ نے کہا بزماؤں گا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، بھوک، اور بھوک سے آزماؤں گا. اب بھوک جو ہے کھانے کی نہیں ہے، خواہش. اور انسان کے اندر والانہ خواہش ہو گئی ہے. کوئی کبھی بار دیکھو پیغام کٹ جائے تو اچھے خاصے بندے بریک لگا کے گاڑی بھاگ. خواہش، خواہش کا معنی خواہش ایک تتلی کی طرح اڑتی جا رہی ہے، لوگ بھاگتے جا رہے ہیں. کوئی ایسا فیشن ہو گیا اس کا خواہش، کوئی راستہ ہو گیا اس کا خواہش، کوئی چیز خریدنی ہے اس کا خواہش، کچھ بھی ہو خواہش. یعنی کہ بھوک سے آزمایا جائے گا. جو نقص من الاموال، اور مال میں نقص ہو جائے گا. مانا ہے مال، جیب میں مال، خیال کا مال، فکر کا مال، ہر شے کے اندر زوال آ سکتا ہے، کمی آ سکتی ہے. وہ نقص من الاموال والانفس، اور تمہاری زندگی میں موت آ جائے گی. یعنی کہ کوئی عزیز مر گیا، مطلب بندہ زندہ ہے، تو زندہ ہے، تجھے کیا ہو گیا؟ کہتا ہے کسی اور کے بیمار ہونے کی خبر آئی ہے، اس کی خبر آئی ہے، یہ خود بیمار ہو گیا. کہتے کسی اور کے مرنے کی خبر آئی ہے، وہ غمگین. آپ کو بغیر جرم کے سزا ہو رہی ہے کہ دوسرے یہاں چلے گئے لوگ. جرم آپ کا نہیں ہے، کسی عزیز کا جرم ہے کہ وہ رخصتی ہو گیا بیچارہ، اور آپ کے لیے غم. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ میں ان باتوں سے آزماؤں گا. خوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، اور پھل کھیتی کا رک جائے گا.
اب यहाँ पर जो बच्चे साबरीन जो सब्र करने वाले हैं और उनके लिए जो है वो फिर बिशारतें शुरू हो जाती हैं कि उनके लिए हमेशा हमेशा के लिए रहमतें हैं। अगर सब्र किस बात का, भूख का हासिल न हो, ख्वाहिश हासिल न हो, फल हासिल न हो, मेहनत का समरा रायगां हो जाए और जो कुछ आपने किया वो आपका नतीजा न बरामद हो, अगर आप यहाँ सब्र कर जाओ तो आप अल्लाह के करम में आ जाते हो। इंदल्लाह मअस साबिरीन।